खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, लीक होने वाली ऑडियो पर मलिक रियाज ने आखिरकार खामोशी तोड़ दी। मलिक रियाज ने झूठे प्रोपेगेंडे और जाली ऑडियो लीक करने पर नून लीग से बदला लेने का ऐलान कर दिया है, जिसके बाद शहबाज हुकूमत का ये भी सारा ड्रामा फ्लॉप हो गया। ये ड्रामा कैसे फ्लॉप हुआ और मलिक रियाज ने गुज़श्ता रोज कौन सा अहम ऐलान किया जिसने इम्पोर्टेड हुकूमत के छक्के छुड़ा दिए, आज हम इसी मौजू पर डिस्कस करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, लीक होने वाली ऑडियोज और वीडियो के मौसम में बड़ी तब्दीलियां महसूस की जा रही हैं। गुज़श्ता दिनों मलिक रियाज और जरदारी की एक जाली ऑडियो लीक की गई और इसे झूठे प्रोपेगेंडे से मंसूब करते हुए ये कहा गया कि इमरान खान मलिक रियाज के तवस्सुत से ये दरखास्त कर रहे हैं कि जरदारी इनसे पैचअप कर लें। इसके बाद एक बार फिर से एक ऑडियो लीक होती है जिसमें मलिक रियाज और इनकी बेटी इमरान खान की अहलिया और इनकी करीबी दोस्त फरा के बारे में गुफ्तगू करते सुनाई देते हैं। गुज़श्ता ऑडियो की तरह ये ऑडियो भी जाली करार दी गई और इस संगीन मामले पर मलिक रियाज खुद मैदान में कूद पड़े। मलिक रियाज ने इमरान खान की अहलिया और फरा के हवाले से लीक होने वाली ऑडियो की तरदीद कर दी है। बहरिया टाउन के चेयरमैन मलिक रियाज हुसैन ने सोशल मीडिया पर वायरल ऑडियो जिसमें इनकी बेटी इनसे गुफ्तगू कर रही है, इसे जाली करार दे दिया। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर इनका कहना है कि यह ऑडियो जदीद टेक्नोलॉजी से बनाई गई है जो कि फेक है। मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है कि किसी भी पार्टी की सियासी कैंपेन का हिस्सा बनूं, लेकिन यह भी हकीकत है कि मेरी आवाज़ और रेफरेंस को ज़ाती मुफाद और सियासी स्कोर के लिए इस्तेमाल किया गया है। मेरी ज़ात पर होने वाले इस हमले के बाद मेरी फैमिली को भी इसमें मुलव्विस कर दिया गया है। मलिक रियाज ने इस मामले को कानूनी फोरम पर ले जाने का ऐलान किया और कहा कि उन लोगों को बेनकाब करूंगा जो इसके पीछे हैं। माहिरीन कहते हैं कि इन ऑडियोज को नून लीग के अहम रहनुमाओं ने तैयार करवाया और मलिक रियाज समेत इमरान खान की ज़ातियात पर हमला किया गया, जिसके बाद इसमें मुलव्विस अफराद को जवाब तलब किया जा रहा है और मुमकिन है कि आने वाले दिनों में इस जुर्म की पादाश में नून लीग के अहम रहनुमा धर लिए जाएं। दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कहा है कि हीरो की वीडियो सामने आने के बाद ये बात रोज़े रोशन की तरह आया हो गई है कि किस तरीके से इमरान खान, बुशरा मानिका और फरा गोगी पर मुश्तमिल ट्राइका ने अरबों रुपए कमाए। पीटीआई की हुकूमत में हीरो के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग की गई। रिश्वत के पैसे इस तरह कमाए गए कि करोड़ों रुपए के हीरे बेचकर ब्लैक मनी को वाइट किया गया और पूछने पर बताया गया कि हमने दुबई में ज्वेलरी बेची है। इमरान खान चोर चोर डाकू के नारे लगाते हैं, लेकिन साबित हो गया है कि आपसे बड़ा डाकू इस मुल्क में नहीं आया। अगर कोई शख्स इस ऑडियो की फ्रांसिक के लिए दरखास्त देगा तो पंजाब हुकूमत इसकी फ्रांसिक भी करा देगी। इमरान खान ने 2 खवातीन को फ्रंट मैन के तौर पर रखा हुआ था और इनका घर चलाने और गुर्बत मिटाने में 2 खवातीन ने अहम किरदार अदा किया। नून लीग के सूबाई वजीर अताउल्लाह तारड़ ने गुज़श्ता रोज ये भी कहा कि मुल्क की मईशत सिसकियां लेती रही, अवाम पर महंगाई के पहाड़ टूटते रहे, मगर फरा गोगी ने अरबों रुपए मालियत के असासे बनाए। इमरान खान का आज तक जरिए डिक्लेयर नहीं है, ना कोई ये बता सकता है कि वो अपना गुजर बसर कैसे करते हैं। बनी गाला के 400 कनाल के महल में रहते हैं, इसके अखराजात कौन बर्दाश्त करता है, मगर ये राज ही है और इस राज से पर्दा उठ जाना चाहिए। नून लीगी रहनुमा की इस गुफ्तगू के बाद पीटीआई कोर कमेटी का एक इजलास भी तलब किया गया, जिसमें यह तय हुआ कि पार्टी की आला क़यादत की ज़ाती जिंदगी पर कीचड़ उछाड़ने वालों से तंग आई अवाम ने इम्पोर्टेड हुकूमत को कोसना शुरू कर दिया है। अवाम के मुताबिक महंगाई खत्म करने का दावा करने वाली नून लीग ने आते ही अवाम पर महंगाई बम गिरा दिया है। अशियाए खुर्दो नोश हों, इदवायात हों, बिजली गैस हों, पेट्रोल डीजल हों या दीगर अशियाए ज़रूरिया, इन सब की कीमतों ने अवामुन्नास का जीना दो भर कर रखा है। दोस्तों, पाकिस्तानी अवाम कहती है कि इमरान खान की हुकूमत रुखसत हुई तो उम्मीद बंदी थी कि शहबाज हुकूमत अवाम को रिलीफ फ्राहम करने का एहतमाम करेगी, लेकिन हम देख रहे हैं कि कमर तोड़ महंगाई में जो कसर रह गई थी वो मौजूदा हुकूमत ने पूरी कर दी है। पेट्रोल डीजल की कीमतों में होने वाले बेहद इजाफे ने लोगों की जिंदगी मुश्किल बना डाली है। बिजली और गैस की कीमतें भी बढ़ा दी गई हैं। हम बखूबी आगाह हैं कि पेट्रोल, बिजली और गैस की कीमतों में होने वाला इजाफा बीसियों दूसरी अशिया की कीमतें बढ़ाने का बायस भी बनता है। अब लामुहाला पेट्रोल की कीमत भी बढ़ी है तो मंडियों से सब्जी और फल वगैरह लाने ले जाने के अखराजात भी बढ़ चुके हैं। नतीजा ये कि आवाम को महंगे दामों फल सब्जियां खरीदना पड़ रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह ट्रांसपोर्टर्स ने भी किरायों में इजाफा कर दिया है। महंगाई का एक तूफान है जो इस वक्त आवाम को दरपेश है। एक मुसीबत यह है कि दिन और रात के औकात में होने वाली कई घंटों की लोड शेडिंग ने भी जिंदगी अजीरन बना रखी है। हुकूमती अदादो शुमार के मुताबिक रोजमर्रा और बुनियादी अशियाए खुर्दो नोश की कीमतों में मौजूदा हुकूमत के दौरे इक़्तिदार में ही तकरीबन 100% तक इजाफा किया गया।
جبکہ چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے یہی اشیاء عوام کو 200% مہنگی مل رہی ہیں۔ گزشتہ کئی سال سے دن بدن منہ زور ہو رہی طوفان مہنگائی نے عوام بالخصوص سفید پوش طبقے کی زندگی بھی مشکل سے مشکل تر کر دی ہے۔ آج کے موجودہ دور میں کون ہے جو دن بدن تیزی سے بڑھتی ہوئی مہنگائی سے پریشان نہیں ہے؟ مہنگائی نے وہ ریکارڈ بنائے کہ عزت سے 2 وقت کی روٹی کمانا اور کھانا عام آدمی کے لیے مشکل ہو گیا۔ یہ کہنا کسی صورت بھی غلط نہیں کہ گزشتہ چند سال میں اور سفید پوش طبقے کے لیے کسی آزمائش سے کم نہیں رہا۔ دوستو، شعبہ صحت کی بات کی جائے تو اسپتال کے اخراجات اور ادویات کی آسمان کو چھوتی قیمتوں کے باعث عوام نے علاج سے بھی کنارہ کشی کر لی ہے۔ سفید پوش طبقے کی تقریباً 80% آبادی کرائے کے گھروں میں رہائش پذیر ہے۔ بجلی کے بل، گھی اور پیٹرول کی قیمتیں اب اس طبقے کی دسترس سے باہر ہیں۔ سفید پوش اور غریب لوگوں کے ہاں مہمانداری تقریباً ختم ہو کر رہ گئی ہے۔ ان کے بچوں کے لیے حصول تعلیم پہلے سے کہیں زیادہ مشکل ہو گیا ہے۔ پیٹرول اور دیگر اشیاء ضروریات کی آئے روز بڑھتی قیمتوں سے سفید پوش اور غریب لوگوں کے بجٹ اور زندگی پر کیا اور کتنا اثر پڑتا ہے، اس کا اندازہ شاید ہی کسی کو ہو۔ یہاں آٹا بحران ختم ہوتا ہے تو گیس کا بحران شروع ہو جاتا ہے۔ گیس کے بحران سے نکلتے ہیں تو چینی اور پیٹرول کا بحران سر اٹھائے ملتا ہے۔ ویسے تو مہنگائی ایک بین الاقوامی مسئلہ ہے۔ تقریباً دنیا کے سبھی ملکوں میں ضروریات زندگی کی قیمتوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ بڑی حد تک یہ ایک فطری عمل بھی ہے، کیونکہ دنیا کی آبادی میں جس تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اس رفتار سے اضافہ چیزوں کی پیداوار میں نہیں ہوا۔ غالباً سب ہی جانتے ہیں کہ جس چیز کے خواہشمند یا طلبگار زیادہ ہوں تو اس کی قیمت بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ دنیا میں لوہے، کوئلے اور پیٹرول وغیرہ کے ذخیرے بڑھتی ہوئی صنعتی ترقی کے پیش نظر جس تیزی سے کم ہو رہے ہیں، اس تیزی سے نئے ذخیروں اور وسائل کی دریافت نہیں ہو سکتی۔ غرض یہ چند عام سے حقائق ہیں جو دن بدن بڑھتی ہوئی مہنگائی کی وجہ کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں۔ لیکن پاکستان میں مہنگائی کا مسئلہ دنیا بھر کے سبھی ملکوں سے زیادہ شدید اور تشویشناک ہے۔ گزشتہ چند سال سے یہاں مہنگائی کی شرح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ بڑھتی مہنگائی کے ساتھ ساتھ یہاں بے روزگاری نے ہر گھر میں ڈیرے ڈال رکھے ہیں۔ پڑھے لکھے نوجوانوں کے لیے ہمارے ملک میں روزگار کا سلسلہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ ڈالر کی اونچی اڑان اور پاکستانی روپے کی دن بدن گرتی قدر نے مہنگائی کے طوفان کو سونامی میں بدل دیا ہے۔ معزز ناظرین گرامی، 2022 کا پیش ہونے والا بجٹ ممکنہ طور پر 2184 ارب کے حجم پر مشتمل ہوگا۔ گزشتہ برس کی نسبت جس میں صرف 50 ارب کا اضافہ کیا گیا ہے، اس سے بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آنے والا وقت شدید مہنگائی کی زد میں ہوگا۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ اس طرح کے قومی بحرانوں کے وقت ہمارے سیاستدان سر جوڑ کر نہیں بیٹھتے، الٹا ایک دوسرے کو تانے دینے اور نیچا دکھانے کے لیے الزام تراشی کرنے میں مصروف نظر آتے ہیں۔ حالیہ معاشی بحران کو ہی دیکھ لیں، جس میں اپوزیشن اسے حکومت کی نااہلی قرار دے رہی ہے، جبکہ بعض حکومتی حلقوں کی رائے یہ ہے کہ یہ معاشی بحران گزشتہ حکومت کی نااہلی کے باعث پیش آیا ہے۔ ہماری بدقسمتی کا مزید اندازہ کیجیے کہ کسی بھی مقام پر ہمارے سیاستدان یہ نہیں سوچ رہے کہ بحران کیسے بھی آیا، اس کا ذمہ دار چاہے کوئی بھی ہو، مگر اس سب میں غریب عوام پس رہے ہیں، جس کا تعلق نہ تو کسی مل مافیا سے ہے اور نہ ہی اقتدار میں بیٹھے کسی شاہانہ وقت سے۔ انہیں تو بس اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے 2 وقت کی روٹی کی ضرورت ہے، جو انہیں میسر نہیں۔ اگر یہی حالات رہے تو وہ وقت دور نہیں جب پورا مڈل کلاس طبقہ غریب طبقے کی فہرست میں شامل ہو جائے گا۔ حکمرانوں اور سیاستدانوں کو سوچنا ہوگا کہ پاکستان کی غریب عوام آنے والے دنوں میں کس طرح سے سروائیو کر پائے گی، اور اگر بہتر اور ٹھوس پالیسیاں نہ بنائی گئی تو پاکستانی عوام ایک ایسے بوجھ تلے دب جائے گی جس سے نکلنے میں صدیاں لگ سکتی ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہمارے سیاستدانوں کو سمجھ اور بوجھ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔